रसूल फरमाते ना, तुमने मक्के में आके नमाज पढ़नी है तो फिर मैंने राजी होना है, तो उम्मतियों को फिर भी जाना चाहिए था। हुजूर फरमाते तुमने मदीने में आके नमाज पढ़नी है तो फिर मैंने राजी होना है। उनकी करम, उनकी रहमत के समंदर का जोश तो देखो। फरमाया मक्के में नहीं पहुंच सकते तो कोई बात नहीं, मदीने नहीं पहुंच सकते तो कोई बात नहीं, ओए अपने हाथों से बनाई मस्जिद, अपने मोहल्ले में जो तैयार की है जन्नत, उसी में जाके सर सजदे में रखोगे, आमिना का लाल मदीने में तुम पे राजी हो जाएगा। मक्के नहीं आ सके कोई बात नहीं, मदीने नहीं आ सके कोई बात नहीं, अपने मोहल्ले की मस्जिद में ही सर सजदे में रख के सुबहान रब्बी अल आला की तस्बीह तुम अदा करो, आमिना का लाल मदीने में तुम पे राजी हो जाएगा। मेरे करीम रसूल ने फरमाया मुरू औलादकुम बिस्सलात वहुम अबनाउ सब'i सनीना। फरमाया जब तुम्हारी औलाद की उम्र 7 साल हो जाए, 7 बरस जब औलाद की हुक्म उम्र हो जाए, बच्ची हो या बच्चा हो, बेटी हो या बेटा हो, फरमाया मरू औलादकुम बिस्सलात। 7 साल की उम्र हो गई है, अब उसे नमाज का हुक्म दो, उसे नमाज सिखाओ, उसे नमाज का तरीका बताओ, उसके सामने वुजू करो, उसे वुजू का तरीका है, उसके सामने नमाज पढ़ो, उसे नमाज का तरीका है, उसके सामने रुकू करो, उसे रुकू का तरीका है, उसके सामने सजदा करो, उसे सजदे का तरीका है, जो रहमत है सारे जहानों की। सुनो मेरे करीम रसूल का फरमान, फरमाया वद्रिबुहुम अलैहा वहुम अबनाउ 10 सनीना। फरमाया 10 साल तुम्हारे बच्चे की उम्र है, अब नमाज नहीं ना पढ़ता, तो वद्रिबुहुम अलैहा, हुजूर कहते हैं मार के मुसल्ले पे खड़ा कर दो। 10 साल तुम्हारे बच्चे की उम्र है, मार के मुसल्ले पे कर दो। कौन खड़ा करेगा? किसको हुक्म है? सारे वालिदैन को क़यामत तक हुक्म है, बच्ची है या बच्चा है तुम्हारा, उसे नमाज सिखाओ। 7 साल की उम्र में नमाज का तरीका बताओ, 10 साल उम्र होने तक बच्चा सीख जाएगा रुकू कैसे करना है, सजदा कैसे करना है, तस्बीहात कैसे अदा करनी है। पर मैं 10 साल उम्र हो गई है, वद्रिबुहुम अलैहा वहुम अबनाउ 10 सनीना, अब इसे मार के मुसल्ले पे खड़ा करो। अरे वो तो रहमत लिल आलमीन है, क्यों इतनी सख्ती का हुक्म देते हैं? क्यों कहते हैं मार के मुसल्ले पे खड़ा करो? कभी सोचा आप लोगों ने? जरा दिल पे हाथ रखो और बताओ मुझे, हुजूर चाहते हैं हो मेरा उम्मती तो फिर तो 10 साल का भी नमाजी होना चाहिए, मेरा उम्मती हो तो 10 साल का भी नमाजी होना चाहिए। ये किसे हुक्म है? जो खुद पढ़ता होगा, जिसने खुद ही ईद वाले दिन मस्जिद में आना है, उसने औलाद को आगे क्या सिखाना है। लेकिन मेरे करीम रसूल जाने कायनात रहमत दो आलम का फरमान, ये वालिदैन के लिए रोज़े रोशन की तरह है। उस माँ को भी सोचना चाहिए जिस नबी ने जन्नत खींच के मेरे कदमों के नीचे रख दी है, मुझे उसकी शरीयत का भी ख्याल करना चाहिए। उस बाप को भी सोचना चाहिए कि जिस नबी ने मेरी पेशानी में हज का सवाब रख दिया है कि बेटा मेरे चेहरे को देखे हज का सवाब मिल जाता है, मुझे भी उस नबी की शरीयत का लिहाज तो करना चाहिए। देखो अब इस फरमान पे कितने लोग अमल कर रहे हैं, कितने वालिदैन हैं जो औलाद को 7 साल की उम्र में नमाज का तरीका बताते हैं। कितने हैं? तुम तलाश करोगे तो बहुत कम मिलेंगे। 7 साल के बच्चे को नमाज नहीं आती होगी, लेकिन उसे मोबाइल चलाना आता होगा, उसे इंटरनेट चलाना आता होगा, उसे टीवी स्क्रीन के सामने बैठ के चैनल बदलने आते होंगे। अगर नमाज सुन लो तो नमाज नहीं आती। वाए नकामी मताए कारवां जाता रहा, कारवां के दिल से ईसा से ज़ियां जाता रहा। ये मुसलमानियत रह गई है। हमारे बच्चों को नमाज नहीं आती, हमारे बच्चों को दीन मतीन की शरीयत के अहकाम का पता नहीं है। बड़े बड़े हो जाते हैं, नमाज जनाजा पढ़ने चले जाते हैं, वहाँ कहते हैं इमाम साहब ज़रा नमाज का तरीका बता दो, इमाम साहब ज़रा नमाज जनाजा की नीयत बता दो। हमें नमाज जनाजा का तरीका नहीं आया तो ये 2 मिनट में कैसे तरीका समझ में आ जाएगा? समझ आ रही है कि नहीं आ रही मैं क्या कह रहा हूँ? सारी ज़िंदगी अगर नहीं सीखा तो 2 मिनट में बताने से कैसे याद हो जाएगा? भाई काबिल गौर बात है, बड़ी काबिल फ़िक्र बात है, हमें सोचना होगा, इस पे अमल करना होगा। मेरे करीम रसूल कहते हैं 10 साल का बच्चा है, उसे नमाज का हुक्म दो नहीं, उसे मार के मुसल्ले पे खड़ा करो। आज तो इतने बड़े हो जाते हैं, मस्जिदें वीरान पड़ी हैं, अब तो मस्जिदों में टाइलें भी लग गई, पानी ठंडा हो तो गीज़र भी मुयस्सर है, गर्मी हो तो AC भी मुयस्सर है, फिर भी मस्जिदें
خالی ہیں، مسجدیں ویران پڑی ہیں، میرے بھائیوں نمازی آتے نہیں ہیں۔ پھر ایک وقت آتا ہے مسجد کے سپیکر گونجتا ہے، موبائل ٹیون بجتی ہے، آواز آتی ہے اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، فلاں کی نماز جنازہ تیار ہے، جلدی سے پہنچ جاؤ۔ میں نے کہا صاحب نماز پڑھا کر اس سے پہلے کہ تیری نماز پڑھی جائے، لوگ تیری نماز کے لیے دوڑ کے آ رہے ہوں گے، کوئی موٹر سائیکل سے اتر رہا ہے، کوئی گاڑی سے اتر رہا ہے، گلیوں بازاروں میں رش ہے، بھائی کدھر جا رہے ہو؟ لوگ کہیں گے فلاں کی نماز کا ٹائم ہو گیا ہے، جنازے کا ٹائم ہے، فلاں کی نماز پڑھنے جا رہے ہیں۔ ذرا سچ سچ بتاؤ، جمعے کے دن اس وقت تم رب کے گھر میں بیٹھے ہوئے ہو، جب اذان ہوتی ہے اس کے بعد جماعت میں کتنا ٹائم ہوتا ہے؟ اذان کے بعد جماعت میں کتنا ٹائم ہوتا ہے؟ آپ کہیں گے علامہ صاحب 15 منٹ ہوتے ہیں، بعض جگہ 20 منٹ ہوتے ہیں۔ میں نے کہا مختصر اذان کے بعد سنتے ادا کرو، وضو کرو اور سنتے ادا کرو، جماعت کا ٹائم ہو جاتا ہے۔ یوں بیان کرو اذان کے بعد جماعت میں جماعت کی تیاری کا ٹائم ہوتا ہے۔ سمجھ آ رہی میں کیا کہہ رہا ہوں؟ اذان کے بعد جماعت میں جماعت کی تیاری کا ٹائم ہے، وضو کرو، سنتے ادا کرو، جماعت کھڑی ہے۔ ذرا سینے پہ ہاتھ رکھ اور میرے یہ ہاتھ بھی دیکھ، میں ہاتھ باندھ کے کہتا ہوں مجھے سچ بتا، جب پیدا ہوا تھا کان میں اذان ہوئی تھی کہ نہیں ہوئی تھی؟ ابھی جماعت تو کھڑی نہیں نہ ہوئی، اب روح نکلے گی نا، اذان وہی ہے، اب تیری جماعت کے لیے لوگ آ رہے ہیں۔ تو بتا کتنی تیاری کی ہے اپنی نماز کی؟ کوٹھی بھی بن گئی، بنگلہ بھی بن گیا، پراپرٹی بھی آ گئی، پراڈو بھی کھڑی ہے، جائیدادیں بھی ہیں، آئے لوگ سینکڑوں کی تعداد میں تیرے جنازے پہ آ کے کھڑے ہیں۔ کوئی بھی نہیں کہتا ملک صاحب کی کوٹھی دکھاؤ، ملک صاحب کا جناب بنگلہ دکھاؤ، ملک صاحب کا کاروبار دکھاؤ، ملک صاحب کی پراڈو دکھاؤ، یہ جناب چودھری صاحب کی کوٹھی دکھاؤ۔ کوئی بھی نہیں کہتا، جو بھی آتا ہے وہ کہتا ذرا کفن ہٹاؤ نا، ملک صاحب کا چہرہ تو دکھاؤ نا۔ چہرہ اس قابل ہوگا تو دیکھنے کے قابل ہوگا نا، چہرے پہ سجدوں کا نور ہی نہیں ہوگا، پیشانی پہ سجدوں کا نور ہی نہیں ہوگا، آنکھوں میں حیا کے آنسو نہیں ہوں گے تو تیرا چہرہ دیکھ کے لوگ کیا کہیں گے؟ ارے میرے کریم رسول کہتے ہیں اپنی اولادوں کو نماز کا حکم دو، جب 10 سال تمہارے بچے کی عمر ہو، جس گھر کا دروازہ کھلے نکلنے والا نمازی ہو، جس گھر کا دروازہ کھلے نکلنے والا نمازی ہو، بازار میں آنے والے نمازی ہو، بازار سے جانے والے نمازی ہو، مصطفیٰ کا امتی گھر سے نکلا ہے، جوانی عروج پہ ہے، چہرے پہ سنت رسول زکی ہے، سر پہ نبی کا امامہ باندھا ہے، ہاتھ میں تسبیح پکڑی ہوئی ہے، زبان پہ درود و سلام کے نغمے گنگناتا ہوا مسجد کی طرف آ رہا ہے۔ یہود و ہنود دیکھ کے کہیں گے یار واقعی کوئی محمد عربی کا غلام جا رہا ہے، واقعی کوئی رسول اللہ کا غلام جا رہا ہے۔